अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम है कारी मोहम्मद अकबर मदनी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल रीड विद कारी अकबर मदनी। क्या हाल चाल हैं? सब ठीक ठाक हैं? अल्लाह ताला आपको हमेशा शाद आबाद रखे, हंसते रहा करें, मुस्कराते रहा करें, खुशियाँ बांटते रहा करें। नाज़रीन किराम, पिछली वीडियो के अंदर हमने सबक नंबर 10 पढ़ा था और सबक नंबर 10 के अंदर जितने भी अल्फाज मौजूद हैं उन तमाम अल्फाज की बताए गए तरीके के मुताबिक और कवायद के मुताबिक प्रैक्टिस करने की कोशिश की थी। तो अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखी तो ऊपर आई बटन के अंदर उसका लिंक दे रहा हूँ, वहाँ से आप वो वीडियो देख सकते हैं और सबक नंबर 10 पढ़ सकते हैं। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं और मदनी कायदे के पिछले असबाक पढ़ना चाहते हैं तो उन तमाम वीडियोज़ का लिंक भी ऊपर आई बटन के अंदर दे रहा हूँ, वहाँ से आप वो तमाम वीडियोज़ देख सकते हैं और पिछले तमाम असबाक पढ़ सकते हैं। इस वीडियो के अंदर इंशाल्लाह हम सबक नंबर 11 पढ़ेंगे और सबक नंबर 11 बहुत ज़्यादा अहम और ज़रूरी है। तो याद रखें कि जो चीज़ जितनी ज़्यादा अहम हो या जितनी ज़्यादा ज़रूरी हो तो उस पर तवज्जो भी इतनी ज़्यादा ही दी जाती है। तो सबक नंबर 11 चूँकि हरूफ कलकला के बारे में है तो इस वजह से हमें इस पर बहुत ज़्यादा तवज्जो देनी पड़ेगी, तब जाके हमें हरूफ कलकला की अच्छी तरह पहचान भी होगी और पता चलेगा कि हरूफ कलकला को कैसे पढ़ा जाता है। तो बग़ैर ताख़ीर के हम लैपटॉप की स्क्रीन की तरफ चलते हैं और वहाँ से सबक नंबर 11 शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह आपसे गुजारिश है कि हमारी वीडियो को लाइक भी करें, शेयर भी करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुँच सके। तो आइए हम लैपटॉप की स्क्रीन की तरफ चलते हैं और वहाँ से सबक नंबर 11 शुरू करते हैं। हो सकता है वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाए तो आपने वीडियो एंड तक देखनी है ताकि हर चीज़ आपको बिल्कुल वाज़े हो जाए और अच्छी तरह आपको हरूफ कलकला की पहचान हो जाए और उनको पढ़ने का तरीका भी आ जाए। तो नाज़रीन किराम, सबसे पहले आप इस अलामत की तरफ देखें। जैसा कि आप पीछे सबक नंबर 7 के अंदर ये पढ़ चुके हैं कि ये जो अलामत आपको नज़र आ रही है ये दाल की तरह की, इसको जज़म कहा जाता है। ये सबक नंबर 7 के अंदर इसकी तफसील गुजर चुकी है। तो अगर अभी तक आपने वो सबक नहीं देखा तो नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर उसका लिंक दे रहा हूँ, वहाँ से आप पूरी तफसील के साथ इस जज़म के बारे में जान सकते हैं और जज़म वाले हर्फ के बारे में जान सकते हैं। तो हमारी वीडियो लंबी ना हो इस वजह से मैं यहाँ पर थोड़ा सा आपको बताऊँगा कि ये जो अलामत आपको नज़र आ रही है इसको जज़म कहते हैं और जिस हर्फ पर जज़म हो उसे साकिन कहा जाता है और जज़म वाला हर्फ अपने से पहले मुतहरिक हर्फ से मिलकर पढ़ा जाता है। आगे हमज़ा साकिना के बारे में आप जानें कि हमज़ा साकिना जो होता है यानी साकिन हमज़ा, हमज़ा साकिना कहते हैं साकिन हमज़ा को। तो साकिन हमज़ा जो होता है वो हमेशा झटका देकर पढ़ा जाता है, यानी उसको हमेशा झटका देकर पढ़ेंगे। कैसे? मिसाल के तौर पर ये देखें, ये हमज़ा साकिन है, इसको हमेशा झटका देकर पढ़ा जाएगा। मुमिनीना, मुमिनूना, युमिनूना, मुस्वदतुन, इक़रा, शअनुन, कअसन, बिसा, यशा, नशा। तो हमज़ा साकिना को हमेशा झटका देकर पढ़ते हैं। आगे बात करते हैं हरूफ कलकला के बारे में कि हरूफ कलकला कितने हैं, कौन कौन से हैं और उनको पढ़ने का तरीका क्या है, और उनकी इंशाल्लाह प्रैक्टिस भी हम इस वीडियो के अंदर करेंगे ताकि आपको बिल्कुल वाज़े हो जाए कि हरूफ कलकला को कैसे पढ़ा जाता है। तो याद रखें कि हरूफ कलकला 5 हैं, क़ाफ़, ता, बा, जीम, दाल। इनका मजमुआ क़ुतुबु जद्दिन है। मजमुआ लिखने की वजह भी पिछले असबाक के अंदर यानी सबक नंबर 1 के अंदर गुजर चुकी है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर दे रहा हूँ, वहाँ से आप सबक नंबर 1 पढ़ सकते हैं और उस सबक के अंदर जान सकते हैं कि मजमुआ लिखने का फ़ायदा क्या होता है। तो हरूफ कलकला 5 हैं, क़ाफ़, ता, बा, जीम, दाल। इनका मजमुआ क़ुतुबु जद्दिन है। अब सवाल पैदा होता है कि कलकला किससे कहते हैं, कलकला का क्या माना है? तो याद रखें कि कलकला के माना जुम्बिश और हरकत के हैं। इन हरूफ को अदा करते वक्त मखरज में जुम्बिश सी होगी जिसकी वजह से आवाज़ लौटती हुई निकलेगी। हो सकता है कि आपको अभी तक ये बात समझ ना आई हो। इंशाल्लाह जब हम इसकी प्रैक्टिस करेंगे तो उस वक्त आपको बिल्कुल वाज़े हो जाएगा कि कलकला किससे कहा जाता है और हरूफ कलकला को पढ़ने का क्या तरीका है। बस अभी आप ये अल्फाज याद रखें और जिन अल्फाज के अंदर तारीफ़ बयान की गई है वो तारीफ़ याद रखें बस। और नीचे आप ये बात याद रखें कि हरूफ कलकला साकिन हों यानी इन पर जज़म आए तो वो साकिन हो जाएंगे। तो हरूफ कलकला जब साकिन हो तो उनके अंदर कलकला खूब ज़ाहिर होगा। बस आप इतनी बात याद रखें। इंशाल्लाह जब हम इसकी प्रैक्टिस करेंगे तो उस वक्त आपको बिल्कुल वाज़े हो जाएगा कि कलकला कैसे किया जाता है।
अब आते हैं हम इस सबक की प्रैक्टिस करते हैं और हम जानते हैं कि कलकला कैसे किया जाता है। याद रखें कि जिन हरूफ पर आपको ब्लू कलर की जज़म नज़र आ रही है, इन हरूफ के अंदर कलकला नहीं होगा, लेकिन जो रेड अल्फाज आपको नज़र आ रहे हैं, इन अल्फाज के अंदर कलकला होगा। तो ये अल्फाज आपने याद करने हैं और बेहतरीन करके याद करने हैं। वो कहते हैं ना कि जैसे पानी की तरह याद करना, यानी बिल्कुल बेहतरीन और अच्छे अंदाज से याद करना, ऐसे होना चाहिए आपको याद। तब आपको पता चलेगा और तब आपको पहचान भी होगी कि हरूफ कलकला कितने हैं, कौन कौन से हैं और उनको कैसे पढ़ा जाता है। तो आइए हम सबक नंबर 11 की प्रैक्टिस शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमज़ा ता ज़बर अत, हमज़ा ता ज़ेर इत, हमज़ा ता पेश उत, अत इत उत। इसके अंदर कलकला नहीं हुआ। अब आते हैं अगले हरफ के अंदर, हम कलकला करेंगे, फिर आपको पता चलेगा कि कलकला किससे कहते हैं। हमज़ा तो ज़बर अतो, हमज़ा तो ज़ेर एतो, हमज़ा तो पेश ओतो, अतो एतो ओतो। ये हरफ देखें, इसके अंदर हमने कलकला नहीं किया था, इसको हमने सिर्फ साकिन पढ़ा था। कैसे? अत इत उत। लेकिन ये हरफ कलकला है, इसके अंदर हमने कलकला किया है। कैसे? अतो एतो ओतो। एक है अत इत उत और एक है अतो एतो ओतो। ठीक है, आपको बिल्कुल वाज़ेह हो गया होगा कि कलकला कैसे किया जाता है। इसी तरह बाकी अल्फाज की भी प्रैक्टिस करते हैं। हमज़ा ज़ा ज़बर अज़, हमज़ा ज़ा ज़ेर इज़, हमज़ा ज़ा पेश उज़, अज़ इज़ उज़, हमज़ा ज़ाल ज़बर अज़, हमज़ा ज़ाल ज़ेर इज़, हमज़ा ज़ाल पेश उज़, अज़ इज़ उज़, हमज़ा व ज़बर अज़, हमज़ा व ज़ेर इज़, हमज़ा व पेश उज़, अज़ इज़ उज़, हमज़ा सा ज़बर अस, हमज़ा सा ज़ेर इस, हमज़ा सा पेश उस, अस इस उस, हमज़ा सीन ज़बर अस, हमज़ा सीन ज़ेर इस, हमज़ा सीन पेश उस, अस इस उस। यहाँ पर मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा, ये जो मद वाले हरूफ हैं, यानी जिनको लंबा करके पढ़ेंगे, कैसे? सीन सौद, मैं इनको थोड़ा लंबा कर रहा हूँ, आपने इनको ज़्यादा लंबा करना है। थोड़ा लंबा इस वजह से कर रहा हूँ ताकि वीडियो लंबी ना हो, लेकिन जब आपने पढ़ना है तो उस वक्त आपने इनको ज़्यादा लंबा करके पढ़ना है। इस मद की मिकदार के मुताबिक पढ़ना है। इस मद की मिकदार कितनी है, इसके अंदर मद कौन सी हो रही है, इंशाल्लाह ये आगे जब सबक आएगा तो वहाँ तफसील के साथ बात करेंगे कि मद की कितनी किस्में हैं, कौन कौन सी है और उनको कितना लंबा किया जाता है। तो यहाँ पर इतनी बात याद रखें कि जब आपने इन हरूफ को पढ़ना है तो उस वक्त आपने इनको लंबा करके पढ़ना है। हमज़ा सौद ज़बर अस, हमज़ा सौद ज़ेर इस, हमज़ा सौद पेश उस, अस इस उस, हमज़ा दाल ज़बर अद, हमज़ा दाल ज़ेर इद, हमज़ा दाल पेश उद, अद इद उद। ये हरफ कलकला था। अब देखें इसमें कैसे कलकला हुआ और आगे मिलती जुलती आवाज़ वाला हर्फ भी मौजूद है, अब। ठीक है, अब देखें इसको दाल को कैसे पढ़ा गया और आगे जो इसके साथ मिलती जुलती आवाज़ वाला हर्फ है उसको कैसे पढ़ा जाएगा। इसके अंदर कलकला किया गया, कैसे? अद इद उद। आगे है बौद, जो इसके साथ मिलती जुलती आवाज़ वाला हर्फ है, इसको पढ़ते हैं और इन दोनों के अंदर फ़र्क जानते हैं। हमज़ा बौद ज़बर औ, हमज़ा बौद ज़ेर इद, हमज़ा बौद पेश उद, अब इद उद। कहाँ अद इद उद और कहाँ अब इद उद। उम्मीद है आपको बात समझ आ गई होगी। अगर आपको कोई बात समझ नहीं आई तो इस वीडियो के आखिर में मेरा व्हाट्सअप नंबर भी मौजूद है, आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पर रब्ता करके वो बात पूछ सकते हैं और इसी तरह कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट करके भी वो बात पूछ सकते हैं। हमज़ा बौद ज़बर अब, हमज़ा बौद ज़ेर इद,
حمزہ ضاد پیش اض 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 حمزہ کاف زبر اک حمزہ کاف زیر اک حمزہ کاف پیش اک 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 حمزہ قاف زبر اق حمزہ قاف زیر اق حمزہ قاف پیش اق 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 اب دیکھیں کہاں اک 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 اور کہاں اق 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 اسی طرح آگے حمزہ ہا زبر اہ حمزہ ہا زیر اہ حمزہ ہا پیش اہ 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 حمزہ حا زبر اح حمزہ حا زیر اح حمزہ حا پیش اح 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 آگے ہے حمزہ ساکنہ جس کے بارے میں ہم پڑھ چکے ہیں کہ حمزہ ساکنہ کو ہمیشہ جھٹکا دے کر پڑھا جاتا ہے، تو ہم حمزہ ساکنہ کو جھٹکا دے کر پڑھیں گے کیسے؟ حمزہ حمزہ زبر ا حمزہ حمزہ زیر ا حمزہ حمزہ پیش او ا ا او حمزہ عین زبر ا حمزہ عین زیر ا حمزہ عین پیش او ا او حمزہ خا زبر اخ حمزہ خا زیر اخ حمزہ خا پیش اخ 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 حمزہ غین زبر اغ حمزہ غین زیر اغ حمزہ غین پیش اغ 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 آگے با ساکن ہے چونکہ با حروف کلکلہ میں سے ہے تو اب اس کے اندر ہم انشاءاللہ کلکلہ کریں گے کیسے؟ حمزہ با زبر اب حمزہ با زیر اب حمزہ با پیش اب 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 حمزہ میم زبر ام حمزہ میم زیر ام حمزہ میم پیش ام ام آگے ہے واو لین جیسا کہ آپ سبق نمبر 9 کے اندر پڑھ چکے ہیں کہ واو ساکن سے پہلے زبر ہو تو اس وقت واو لین ہوگا، تو یہ واو لین ہے، اس کو ہم نہ ہی جھٹکا دے کر پڑھیں گے نہ ہی لمبا کریں گے بلکہ بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے نرمی کے ساتھ معروف پڑھیں گے کیسے؟ حمزہ واو زبر او آگے واو ساکن سے پہلے زیر نہیں آتا تو اس وجہ سے ہم اس کو نہیں پڑھیں گے۔ آگے ہے واو مدہ، واو مدہ کے بارے میں بھی آپ سبق نمبر 7 کے اندر پڑھ چکے ہیں کہ اس کو ایک الف یعنی 2 حرکات کے برابر لمبا کر کے پڑھا جاتا ہے، تو اس وجہ سے ہم یہاں پر اس کو لمبا کر کے پڑھیں گے کیسے؟ حمزہ واو پیش او حمزہ فا زبر اف حمزہ فا زیر اف حمزہ فا پیش اف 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 حمزہ لام زبر ال حمزہ لام زیر ال حمزہ لام پیش ال ال حمزہ نون زبر ان حمزہ نون زیر ان حمزہ نون پیش ان حمزہ را زبر ار حمزہ را زیر ار حمزہ را پیش ار حمزہ جیم زبر اج حمزہ جیم زیر اج حمزہ جیم پیش اج حمزہ شین زبر اش حمزہ شین زیر اش حمزہ شین پیش اش حمزہ یا زبر ای حمزہ یا زیر ای یہ یا لین ہے یہ یا مدہ ہے، اس کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے نرمی کے ساتھ معروف پڑھیں گے اور اس کو ایک الف یعنی 2 حرکات کے برابر لمبا کر کے پڑھیں گے کیسے؟ ای
تو یہ تھا سبق نمبر 11 کی جس کی ہم نے پریکٹس کی ہے، اور اس ویڈیو کے اندر انشاءاللہ ہم سبق نمبر 11 کی مشق بھی پڑھتے ہیں، جس کے اندر آپ کو مزید واضح ہو جائے گا کہ حروف قلقلہ کو کیسے پڑھا جاتا ہے۔ تو آئیے سبق نمبر 11 کی مشق پڑھتے ہیں۔ قاف لام پیش قل، حمزہ نون زیر ان، عین نون زبر عن، میم نون زبر من، با لام زبر بل، لام میم زبر لم، کاف میم پیش کم، ہا میم پیش ہم، ذال قاف پیش ذق، قاف دال زبر قد، حمزہ صاد زیر اس، قا زبر طا، اس طا، با را زیر بر، اس طابر، میم سین پیش مس، تا زبر تا، مستا، طا را زبر طر، مستطر، فا غین زبر فغ، فا را زیر فر، فغفر، حمزہ عین زبر اع، یا نون پیش ین، اعین، حمزہ عین زبر اع، نون الف زبر نا، اعنا، با دو زبر بن، اعنابا، زا جیم زبر زج، را زبر را، زج را، تا دو پیش تن، زج راتن، نون طا پیش نط، فا زبر فا، نط فا، تا دو زیر تن، نطفتن، میم دال پیش مد، ہا زیر ہی، مد ہی، نون واو پیش نو، مد ہی نو، نون زبر نا، مد ہی نون، حمزہ با زبر اب، واو الف زبر وا، اب وا، با دو زبر بن، اب وابن، فا زبر فف، را قاف پیش رق، فف رق، یا قاف پیش یق، را ضاد زیر رض، یق رض، یا غین پیش یغ، نون یا زیر نی، یغنی، تا جیم زبر تج، را یا زیر ری، تجری، جیم میم زبر جم، عین دو زبر عن، جمعن، فا تا زبر فت، حا دو پیش حن، فتحن، میم حمزہ پیش مو، میم زیر می، مؤمی، نون یا زیر نی، مؤمنی، نون زبر نا، مؤمنین، میم حمزہ پیش مو، میم زیر می، مؤمی، نون واو پیش نو، مؤمنو، نون زبر نا، مؤمنون، یا حمزہ پیش یو، میم زیر می، یؤمی، نون واو پیش نو، یؤمنو، نون زبر نا، یؤمنون، میم حمزہ پیش مو، صاد زبر صا، مو صا، دال زبر دا، مؤصدہ، تا دو پیش تن، مؤصدتن، حمزہ قاف زیر اق، را حمزہ زبر را، اقرا، شین حمزہ زبر ش، نون دو پیش نن، شأنن، کاف حمزہ زبر ک، سین دو زبر سن، کأسن، با حمزہ زیر بی،
سین زبر س بئس یا زبر یا شین حمزہ زبر ش یش نون زبر ن شین حمزہ زبر ش نش حمزہ ثا زیر اث میم دو پیش من اثمن یا با زبر یب ح ثا زبر حث یب حث حمزہ ح زبر اح یا الف زبر یا احیا حمزہ خا پیش اخ را کھڑا زبر را اخ را حمزہ ذال زیر اذ ہا با زبر حب اذ حب حمزہ شین پیش اش دال دال پیش دد اش دد حمزہ را زیر ار کاف با زبر کب ارکب حا پیش حو شین زیر شی حشی را تا زبر رت حشرت نون پیش نو شین زیر شی نشی را تا زبر رت نشرت حمزہ حا زبر اح ضاد زبر ضا احضا را تا زبر رت احضرت طا پیش طو میم زیر می قومی سین تا زبر ست قومی ست فا پیش فو را زیر ری فوری جیم تا زبر جد فوری جد نون پیش نو سین زیر سی نسی فا تا زبر فت نصفت یا لا پیش یض لام زبر لا یضل میم واو پیش مو یظلمو نون زبر نا یظلمون یا لا زبر یض ها زبر ها یضها را پیش رو یظهرو حمزہ صاد زیر اس با را زیر بر اصبر با یا زبر بی نون زبر ن بین کاف میم پیش کم بینکم با یا زبر بی نون زبر ن بین ها میم پیش ہم بینہم فا ضاد زبر فض لام زیر لی فضلی کاف زبر کا فضلک عین زبر ع لام یا زبر لی علی ہا میم زیر ہم علیہم حمزہ عین زبر اع میم الف زبر ما اعما لام زبر لا اعمال ہا میم پیش ہم اعمالہم حمزہ عین زبر اع میم الف زبر ما اعما لام زبر لا اعمال کاف میم پیش کم اعمالکم حمزہ یا زبر ای دال یا زیر دی ایدی ہا میم زیر ہم ایدیہم یاسین زبر یس تا با زبر تب یستب دال لام زیر دل یستبدل یاسین زبر یس تا فا زبر تف یستف تا زیر تی یستفتی حا واو پیش حو یستفتحو نون زبر ن یستفتحون. تو ناظرین کرام یہ تھا سبق نمبر 11 کہ جس کی ہم نے اچھے انداز سے پریکٹس کی ہے اور بتائے گئے طریقے کے مطابق اس کو پڑھنے کی کوشش کی ہے. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے اور کمنٹ سیکشن کے اندر اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور فرمائیں.
اگر زندگی رہی تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے اندر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.